अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू यम्मी बाइट्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ आई हूँ, जो कि है गाजर का हलवा। तो सर्दियाँ तो आ चुकी हैं और कोई गाजर का हलवा ना खाए, ये कैसे हो सकता है। तो आइए मैं आपको बहुत ही ईजी और बहुत सिंपल सी रेसिपी बनाना सिखाती हूँ। तो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने 2 kg कैरेट्स ली हैं, उनको हमने वॉश करके साफ़ करके श्रेड कर लिया है। और सबसे पहले इसमें 2 कप दूध जाएगा। जी, तो 2 कप दूध हमने इसमें ऐड किया है, इससे गाजरों का टेस्ट बहुत मज़े का बनेगा। और यहाँ पर हम ऐड करेंगे 1.5 कप शुगर। अच्छा, शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि कुछ लोग ज़्यादा मीठा खाते हैं, कुछ लोग इतना मीठा नहीं खाते, वो आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जी, तो जब आपकी तमाम चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं तो हम तकरीबन 40 मिनट्स के लिए अब कवर करके रख देंगे। और इन 40 मिनट्स के दौरान अगर आप चाहें तो 2 से 3 बार आप चम्मच हिला सकते हैं, और मैंने भी 2 से 3 बार चम्मच हिलाया था। जी, तो 40 मिनट्स हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि गाजरों का पानी काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है। जी, तो एक बार हमने 40 मिनट्स रखने से पहले हमने एक बार शुगर ऐड की थी, और अब हम यहाँ पे हाफ कप शुगर अगेन ऐड करेंगे। हाफ कप शुगर ऐड कर रहे हैं हम। अब पहले हम शुगर को गाजरों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं 1 टीस्पून इलायची का पाउडर। अब हम गाजरों की भुनाई भी साथ साथ करते जाएंगे, और यहाँ पर मैंने 3/4 कप ऑयल ऐड किया है। आप चाहें तो देसी घी भी ऐड कर सकते हैं, उससे तो और भी मज़े का बनेगा, लेकिन मैंने यहाँ पर ऑयल ऐड किया है। इलायची की खुशबू तो अभी से आने लग गई है, बहुत मज़े की खुशबू आनी स्टार्ट हो गई है। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ पिस्ता, बादाम और किशमिश। बादाम जो थे वो मैंने भिगो कर रखे हुए थे, और मैंने उनके छिलके उतार कर उनको चॉप कर लिया है। मुझे तकरीबन 5 मिनट हो गए हैं गाजर को भूनते हुए, और उसके बाद मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं। अब इनको अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें।
جی تو ویورز، ہم یہاں پر گاجر کا حلوہ بھون رہے ہیں اور آپ چاہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں اور ویڈیو کو لائک بھی، اور ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اور یہاں جی تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا گاجر کا حلوہ آہستہ آہستہ ریڈی ہو رہا ہے، اور یہاں پر تقریباً ہمیں اب 15 منٹ ہو چکے ہیں گاجر کے حلوے کو بھونتے ہوئے، اور اب اسی پوائنٹ پہ ہم یہاں پر کھویا ایڈ کریں گے۔ میں نے تقریباً ½ kg کھویا لیا ہے، آپ چاہیں تو اس سے زیادہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور ½ میں ابھی ایڈ کر دوں گی اور ½ میں سائڈ پر گارنش کے لیے رکھ دوں گی۔ تو ½ میں نے ایڈ کر دیا ہے، اب میں اچھی طرح سے مکس کر دوں گی۔ کتنے مزے کی لک آ رہی ہے کھویا ایڈ کرنے کے بعد، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پر ہمیں تقریباً 20 منٹس ہو گئے ہیں گاجر کا حلوہ بھونتے ہوئے، اور کافی حد تک ہمارا گاجر کا حلوہ ریڈی ہو چکا ہے۔ بس اب ہم تھوڑا سا اور اس کو بھونیں گے۔ جی تو ویورز، مجھے تقریباً 22 منٹس ہو گئے ہیں بھنائی کرتے ہوئے۔ تقریباً آپ کے 22 یا 25 منٹس ہی لگیں گے گاجر کے حلوے کو ریڈی ہونے میں۔ اس کی بھنائی میں آپ کو 22 منٹس ہی تقریباً بھننا ہوگا، اور آپ کا مزیدار سا گاجر کا حلوہ ریڈی ہو جائے گا۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئل کناروں پر نکل آیا ہے، اٹس مین ہمارا گاجر کا حلوہ ریڈی ہو چکا ہے۔ جی تو اب ہم گاجر کے حلوے کو ڈش آؤٹ کریں گے۔ اور ہم یہاں پر گاجر کا حلوہ ڈش آؤٹ کر رہے ہیں، اور آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ آپ کو ہماری ریسپی کیسی لگی، کیونکہ ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا ویٹ رہتا ہے، اور ہمیں آپ کے فیڈ بیک سے ہی پتہ چلتا ہے کہ آپ کو ہماری ریسپیز کیسی لگ رہی ہیں۔ اب آپ اس کو کسی بھی طریقے سے گارنش کر سکتے ہیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا مت بھولیے گا، اور اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا۔ تو پھر ملتے ہیں ہم کسی اور اچھی سی اور مزیدار سی اسی گاجر کے حلوے کی طرح کی مزیدار سی ریسپی کے ساتھ، اور اپنا خیال ضرور رکھیے گا۔ تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔